बस एक दिन बोल पड़े फिर बरेली के इमाम भी कहने लगे ठीक है फतवे देते हैं हुदूद खींचते हैं पर दिल की दुनिया का क्या करें, दिल सुए रोजा झुका फिर तुझको क्या, सर सुए रोजा झुका फिर तुझको क्या, मेरा दिल था साजद नजदिया फिर तुझको क्या, मैं क्या करूं मजबूर हो गया हूं, सर सुए रोजा झुका फिर तुझको क्या, दिल था साजिद नजदिया फिर तुझको क्या, तेरी दोजख से तो कुछ छीना नहीं, खुल्द में पहुंचा रजा फिर तुझको क्या, जा फिर हो गया है प्यार, जा फिर किए हैं हमने दिल के सजदे, जा फिर लग गया हमारा उसके साथ ताल्लुक। तशरीफ रखे बैठे रहे, बैठ जाए बैठ जाए बैठ जाए बैठ जाए बैठ जाए, तेरी दोजख से तो कुछ छीना नहीं, खुल्द में पहुंचा रजा फिर तुझको। भाई बैठ जाएं, आप पैसे लेके बैठ जाएं, आप समझ नहीं रहे बात को, सब बैठ जाएं, आप बड़ा तशरीफ। फिर देखिए जरा, मैंने कहा कि लोग शिकवा करते हैं कि जनाब हद हो गई, ये मौलवी है, ये किसी के मुरीद ही नहीं होते। तो आला हजरत तो गौस पाक के बारे में फरमाते हैं तुझ से दर दर से सग, ना इसे शेर ना समझना, ये वो शख्स नहीं है कि जो बात जिसने शेर कहना था दीवान बनाना था तो बोल गया, ना इसको जरूरत नहीं है दीवान बनाने की, इसे हाजत नहीं है, ये मुशायरों में जाके दाद इमदाद मांगने वाला आदमी नहीं है, ये दिल के हाथों मजबूर हो गया है, ये सचमुच का प्यार करता है गौसे पाक से। उम्र भर कहते हैं मैंने कदम नहीं किए बगदाद की तरफ, इनको सचमुच का वालेहाना प्यार है अपने शेख से, और ये दर्द से कहते हैं, ये तड़प के कहते हैं, ये दिल की अंदर की गहराई से कहते हैं। छोटा मोटा आदमी भी मुबालगा राई नहीं करता, रुकता है, कहता है लोग क्या कहेंगे, कहीं दुनिया में बदनाम ना हो जाऊं। लेकिन इतना सच्चा प्यार, खुद इतने बड़े होकर इतनी खुली बात कहने लगे, वो कोई और होंगे जिनके बारे में तुम्हारा ख्याल हो कि पढ़ लिख के मुरीद नहीं होते, हम निरे मुरीद नहीं हुए, हमारा हाल देखो, हमारा हाल मोहब्बत ने कर क्या दिया है, हम तो हाल से बेहाल होके कहते हैं तुझ से दर दर से सग, और फिर उस सग से है मुझको निस्बत, मेरी गर्दन में भी है दूर का डोरा तेरा। ओ यारो ये गुलामी का रंग, ये अंदाज, मैं चूंकि किसान का बेटा हूं तो थोड़े थोड़े पैसे जोड़ के पहली दफा उम्रा करने गया था, तो वो जाती दफा जो मेरी अम्मा ने कहा था ना कि बेटा वक्त ना जाया करना, गरीबों को कभी कभी मौके मिलते हैं, तो मेरी जब ना, तो वो जिनकी तो गए होते हैं मिलाद में और रमजान की टिकटें बुक होती हैं, तो उनका तो चलो हाल कुछ और होता है, लेकिन जिसको पता होता है ना कि पता नहीं आऊंगा कि नहीं आऊंगा, पता नहीं मौका मिलेगा कि नहीं मिलेगा, और पता नहीं किस दर्द और किस शौक से और किस वालेहानापन से वो गरीब पहुंचते हैं। तो मैं तो जब पहली बार गया था और मैंने जब गुंबद खजरा शरीफ को पहली नजर से झिझकते झिझकते देखा था, तो मेरी तो अंदर की तस्कीन सिर्फ फाजले बरेलवी ने बुझाई थी, मेरा तो वो जो अंदर वलवला था वो मैंने आला हजरत का लहजा मुस्तार लेके अपने अंदर ठंडक पैदा की थी। कहने लगे पेशे नजर है वो नौबहार, ये आदमी झूठ नहीं बोलता, वल्लाह ये हमेशा सच कहता है। मैं इंतहाई इज्जत व तकरीम के लायक बुजुर्गों, काबिल सद एहतराम भाइयों, मेरे अजीज दोस्तों, बड़ा खूबसूरत बावकार और बड़ा वलवला अंगेज ये इज्तिमा है। आली मर्तबत उस्ताजुल उलमा उम्दतुल फुज़ला हज़रत अल्लामा किबला मुफ्ती मोहम्मद ताहिर तबस्सुम कादरी साहब, आपने बड़ी खूबसूरती से इसको सजाया है और मेरे जैसे छोटे आदमी के लिए ये मुश्किल पैदा कर दी है
کہ اتنے بڑے بزرگوں کے بیچ لا کے کھڑا کر دیا ہے، کیسا دستور زباں بندی ہے تیری محفل میں، بات کرنے کو ترستی ہے زباں میری، بہرحال چونکہ یہاں استاد الاساتذہ حضرت قبلہ حافظ عبدالستار سعیدی صاحب، صاحبزادہ عبدالمصطفیٰ صاحب، حضرت علامہ ظہیر احمد بٹ صاحب، ڈاکٹر ابو بکر صدیق صاحب، ایک بڑی تعداد علماء اور مشائخ کی موجود ہے، تو میں کوئی انوکھی بات یا کوئی انفرادی بات تو نہیں کر سکوں گا۔ میں تو اس لیے بھی محظوظ ہو رہا تھا کہ حضرت مفتی صاحب بنیادی طور پر ایک زبردست استاد ہے اور ڈھیر سارے علماء کے استاد ہیں۔ اس طرح کے لوگ جب مائک سنبھالتے ہیں، منبر پر بیٹھتے ہیں، تو یقیناً یہ میری طرح کے بہت سارے لوگوں کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے کہ چلے ہم اس صف میں کھڑے ہیں جہاں اس طرح کے بزرگ ترین لوگ موجود ہیں۔ مجھے جب حضرت نے حکم ارشاد فرمایا تو مجھے پتا تھا کہ میں یکم کو کراچی میں ہوں۔ آپ نے 2 تاریخ پر کوئی کلام نہیں کیا، حالانکہ وہ بچہ بعد میں مجھے کہنے لگا کہ 1 کا دن کا تو آپ اس میں کوئی ڈیفرنس کر لیتے، بعض اوقات فلائٹ بھی آگے پیچھے ہو جاتی ہے، تو میں نے کہا کہ کچھ لوگوں کے ساتھ کیا جا سکتا ہے، لیکن کچھ جگہیں ایسی ہوتی ہیں جہاں خاموشی سے آپ کو اظہار کر لینا چاہیے، اس میں برکت ہوتی ہے۔ میں جامعہ نظامیہ یا اس کے اساتذہ کے بارے میں اگر کوئی جملہ کہوں گا بھی تو میں ان کی عظمتوں میں کوئی اضافہ کرنے کی طاقت نہیں رکھتا، لیکن یہ ہے کہ یہ جامعہ، اس جامعہ کا کام، اس کا اسلوب، اس کا طرز، حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، حضرت شرف صاحب رحمۃ اللہ علیہ، دیگر جو اکابرین اس ادارے کے ساتھ وابستہ رہے، حضرت رضوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، میری اپنی ذاتی رائے صرف ایک جملے میں ان لوگوں کے بارے میں یہ ہے کہ یہ اپنے عقائد پر پختہ ہونے کے باوجود اور نظریات پر پورے مضبوط ہونے کے باوجود دور جدید کے تمام تقاضوں سے بھی آگاہ تھے۔ یہ شاید عوام کے لیے بات نہیں ہے، لیکن یہ کہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ کچھ لوگ عقائد و نظریات کے تو بڑے پختہ ہوتے ہیں اور مخلص بھی ہوتے ہیں، لیکن بعض اوقات محسوس ہوتا ہے کہ تقاضوں سے آگاہ نہیں ہے، لیکن یہ اس طرح کے لوگ تھے جو مضبوط بھی بڑے تھے اور تقاضوں سے بھی آگاہ تھے۔ جی جی، جیسے حضرت جیسے حضرت جیسا کہ مفتی صاحب نے فرمایا تھا، استاد صاحب کی طبیعت پر انحصار ہے، آپ کا تشریف لانا باعث برکت ہے۔ میرے دوستو، چند ایک گزارشات نہایت مختصر سے وقت میں آپ کی خدمت میں عرض کرنی ہے۔ قرآن مجید نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اوصاف اور آپ کے منصب نبوت کی ذمہ داریوں کو بیان کرتے ہوئے جو چیزیں ارشاد فرمائی ہیں، اس میں ارشاد فرمایا ہے کہ وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، فرمایا یہ نبی کریم علیہ السلام تمہیں کتاب بھی سکھائیں گے اور حکمت بھی سکھائیں گے، دانائی بھی سکھائیں گے، تدبر بھی سکھائیں گے، سمجھ بوجھ بھی سکھائیں گے۔ وہ کتنی کو بڑی چیز ہے جس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے کتاب کے بالکل ساتھ فرما دیا ہے کہ تمہیں کتاب بھی سکھائی جائے گی اور حکمت بھی سکھائی جائے گی۔ بہت سارے لوگ بہت زیادہ باصلاحیت ہوتے ہیں، لیکن دانا نہیں ہوتے۔ اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اپنی صلاحیت سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ بہت سارے لوگ بہت سارے وسائل رکھتے ہیں، بھری ہوئی ہوتی ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ نے وسعت دے رکھی ہوتی ہے مالی طور پر، لیکن سمجھدار نہیں ہوتے۔ میری رائے یہ ہے کہ کمانا اتنا بڑا فن نہیں،
जितना कमाए हुए पैसों को लगाना फन है कि आप खर्च कैसे करते हैं और आपने अखराजात को कैसे मैनेज किया। कामयाब वो ताजर होता है जिसे लगाने का फन आए। घर का सरबराह भी वो कामयाब होता है जो अखराजात को सही तौर पर तरतीब दे सके। बाज़ औक़ात एक वक्त में बहुत सरमाया आने लगता है तो अखराजात इतने बढ़ा लिए जाते हैं कि फिर बाद में उनको समेटना मुश्किल हो जाता है। इसी तरह से मैंने देखा है कि बाज़ लोगों को अल्लाह बड़ी शोहरत अता करता है, बहुत ज्यादा बासलाहियत नहीं होते, बहुत बड़ा बैकग्राउंड नहीं होता, लेकिन शोहरत अल्लाह देता है, लोगों के दिलों को उस तरफ मायल कर देता है, लेकिन वो उससे कोई काम नहीं ले पाते क्योंकि दाना नहीं होते, हिकमत नहीं होती। आप जरा ज्यादा तवज्जो करें मेरी बात पर, मैंने वाकई मुख्तसर गुफ्तगू करनी है। मेरे अजीज, दानाई हिकमत अगर अल्लाह ताला अता करे किसी शख्स को, उसे समझ बूझ नसीब हो, मामला फहमी नसीब हो, वो जज्बाती आदमी ना हो, रद्द अमल देने में जल्दी ना करता हो, उसका ये मिजाज ना बन जाए कि किसी ने एक पोस्ट कर दी उसके बारे में तो फिर वो सारी सलाहियतें अपनी उसी को जवाब देने में ज़ाया कर दे और उसका अपना काम रह जाए। वो सियाना आदमी हो, समझदार हो, फिर वो दुनिया में कुछ कर जाता है, कोई खिदमत उससे हो जाती। आला हजरत बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह, आला हजरत का कमाल ये है कि अल्लाह ताला ने उन्हें 55 उलूम, और अब जो जदीद लोग तहकीक कर रहे हैं 75 उलूम, और मैं कोई मुश्किल बात नहीं करना चाहता, ऐसे उलूम नहीं कि बस लिख दिए कि इसमें माहिर थे, बाकायदा उस पर आपकी तसानीफ मौजूद है, उस पर रिसर्च होती है, उस पर मकाला जात लिखे जाते हैं, उस पर सेमिनार्स होते हैं। इतने बड़े आलिम थे फाजिल बरेलवी, आप जरा तवज्जो कीजिएगा मेरी बात पर। लेकिन कमाल पता क्या हासिल था, वो जितने बड़े आलिम थे अल्लाह ताला ने उतनी उन्हें हिकमत भी अता फरमा रखी थी। बड़ी दानाई से, बड़ी समझबूझ से, बड़ी हिकमत से। देखें, बात बाज़ौक़ात एक ही होती है, लेकिन करने का, बताने का, समझाने का, पढ़ाने का सलीका सबको नहीं आता। बात एक ही होती है। वो बुजुर्गों ने लिखा, एक बादशाह को ख्वाब आया था कि मेरे सारे दांत टूट गए, तो एक शख्स से ताबीर पूछी। उसने कहा, बादशाह सलामत, बड़े अफसोस की बात है, इसकी ताबीर यह है कि आपकी जिंदगी में आपके खानदान के सारे लोग मर जाएंगे। बादशाह ने कहा, इसे सजा दो, सारे मर जाएंगे तो मैंने जी के क्या करना है। एक शख्स ने कहा, मैं एक सूफी दरवेश बाअमल आलिम को जानता हूं, बड़े रसूख रखने वाले हैं किताब व सुन्नत में, तो अगर आप कहें तो मैं दावत दूं। उनको भी बुलाया गया, उनसे कहा गया कि आप ताबीर बताइए। बस भाईजान जरा खामोश हो, आपकी मेहरबानी, आपकी सब ठीक है माशाल्लाह। ये आप देख नहीं रहे कि ये महफिल से लोगों का प्यार है तो इतनी गर्मी में बैठे हो रहे हैं। सारा इंतजाम बेहतरीन है और मुकम्मल है, बस 2-4 बातें आप तवज्जो करें। एक आलिम को बुलाया गया, उनसे बादशाह ने कहा, यार मैं बड़ा परेशान हूं, मैंने ख्वाब देखी है। मेरी बात आप सुन चुके ना। पहले से पूछा कि सारे दांत टूट गए, तो वो कहने लगा सारे रिश्तेदार, बीवी बच्चे सब मर जाएंगे आपकी जिंदगी में। उसने कहा, इसे कोड़े मरवाओ, मैंने फिर जी के क्या करना है, अपनों के बगैर क्या जिंदगी होती है भला। दूसरे ताबीर करने वालों को बुलाया, वो बड़े दाना थे, हिकमत वाले थे। उनसे कहा कि मैंने ख्वाब देखा है कि मेरे सारे दांत टूट गए हैं, ताबीर क्या है। तो वो कहने लगा, बादशाह सलामत मुबारक हो, ताबीर बड़ी अच्छी है। कहा, क्या ताबीर है। कहने लगे, ताबीर ये है कि आपके खानदान में से अल्लाह सबसे लंबी उम्र आपको अता करेगा। बात अगरचे बेसलीका हो कलीम, पर बात करने को सलीका चाहिए। कुछ लोग ऐसे हैं जो समातों का शिकवा तो करते हैं, लेकिन ये नहीं समझते कि भाई बात भी तो आप कुछ करें ना। आप देखें ना, 2 भाई बैठे हैं, एक बड़ा एक छोटा, छोटे की डिग्री भी ज्यादा है और नौकरी भी बड़ी है और सरमाया भी ज्यादा है, और बड़ा भाई तालीम भी अपनी
آگے نہیں بڑھا سکا، بس معمولی سی تعلیم لی ہے اور عہدہ بھی بڑا نہیں ہے اور سرمایہ بھی زیادہ نہیں ہے، شہرت بھی زیادہ نہیں ہے، لیکن دونوں اکٹھے بیٹھے ہوں تو کوئی ان دونوں سے پوچھے کہ آپ میں سے بڑا کون ہے، تو پوچھنے والے نے تعلیم پوچھی ہے کہ عمر پوچھی ہے؟ جلدی جلدی بتائیے گا۔ اس نے عہدہ پوچھا ہے کہ عمر پوچھی ہے؟ شہرت پوچھی ہے کہ عمر پوچھی ہے؟ جب بھی کوئی پوچھتا ہے نا کہ آپ دونوں میں سے بڑا کون ہے تو عمر پوچھ رہا ہوتا ہے، عہدہ تھوڑی پوچھ رہا ہوتا ہے، منصب یا اعزاز تھوڑی پوچھ رہا ہوتا ہے۔ بڑی خوبصورت بات اور بڑا عجیب انداز حضرت عباس کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضور کے چچا ہیں۔ کسی نے پوچھا آپ بڑے ہیں کہ حضور؟ تو دیکھو نا، پوچھنے والا بھی جانتا ہے کہ میں امام الانبیاء کے بارے میں پوچھ رہا ہوں، وہ بھی جانتا ہے کہ میں رسولوں کے امام کے بارے میں پوچھ رہا ہوں، میں ان کے بارے میں پوچھ رہا ہوں۔ بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر، وہ جانتا ہے اور اس نے عمر پوچھی ہے۔ لیکن حکمت والے لوگوں کی بات ہی الگ ہے، وہ یہ نہیں کہا کرتے کہ عبارت یوں ہی لکھی ہوئی تھی، وہ یوں نہیں کہا کرتے کہ جناب میں کوئی غلط بات کر رہا ہوں، بلکہ وہ تو اپنے شاگرد سے کہتے ہیں کہ یہ عبارت پڑھ رہا ہوں، اس پر یہ اعتراض ہو سکتا ہے، لہذا یہ اعتراض ہے، یہ جواب ہے۔ وہ تو ساری تیاری پہلے سے کراتے ہیں، دانا جو ہوتے ہیں، جو کل کو اعتراض وارد ہونا ہوتا ہے ہمارے اساتذہ پہلے سے کھول کر خود بتا کے جواب دیتے ہیں۔ یہ دانا لوگوں کا کام ہے۔ ذرا غور تو کرنا، حضرت عباس سے پوچھا آپ بڑے ہیں کہ حضور؟ پوچھنے والے نے عمر ہی پوچھی تھی، پر جواب دیا تو شاید سارے ادیب قلم چھوڑ جائیں، شاید شعر و سخن سے تعلق رکھنے والے سارے کچھ دیر کے لیے خاموش ہو جائیں، سارے اچھا جملہ کہنے والے، اچھی بات کرنے والے اور معنی خیز جملوں کے متلاشی شاید تھوڑی دیر کے لیے۔ اس نے نظر میں ہی ایسے بھلے سخن کہے کہ میں نے تو اس کے قدموں میں سارا کلام رکھ دیا۔ بعض لوگ ایک بات کہتے ہیں تو ہر چیز پیش کرنے کو دل کرتا ہے، کیا دھلا ہوا جملہ ہے، کیا مشک و عنبر اور گلاب سی کھلی ہوئی گفتگو ہے، کیا بات میں رانائی اور وزن ہے۔ حضرت عباس چچا ہے، حضور علیہ السلام کے والد کے بھائی ہیں، اعزاز رکھتے ہیں، کچھ کہہ سکتے تھے، لیکن جب پوچھنے والے نے پوچھا آپ بڑے ہیں کہ حضور، تو چند سیکنڈ خاموش رہنے کے بعد کیا جواب دیا؟ کہنے لگے بھائی بڑے تو حضور ہی ہیں، پیدا پہلے میں ہوا تھا، وہی بڑے ہیں، پیدا پہلے۔ اب یہاں اساتذہ بیٹھے ہیں اور میں عرض کر چکا ہوں کہ مفتی صاحب بذات خود ایک استاذ ہیں بنیادی طور پہ، لیکن اب وہ کوئی بات کرنا بعض اوقات ضروری بھی ہوتا ہے۔ بڑی معذرت کے ساتھ علماء سے لوگوں کو شکوہ رہتا ہے کہ بعض اوقات تصوف کی وہ خاص چاشنی جو ایک خاص صوفی کے ہاں ملتی ہے وہ مولوی کے ہاں نہیں ملتی، اور پھر اس کا فائدہ صوفیہ اٹھاتے ہیں۔ وہ جب دیکھتے ہیں نا کہ وہ آدمی وہاں سے کوئی تلخ یا ترش بات سن کے آیا ہے تو پھر وہ اور زیادہ اس میں ملمہ سازی کرتے ہیں، کچھ تھوڑے سے اور اچھے جملے تلاش کے لاتے ہیں اور کہتے ہیں چھوڑ، ان کا کام کیلو کال سے ہے، ہم تمہیں مستی اور حال کی کوئی بات سناتے ہیں۔ فاضل بریلوی کا کمال پتہ کیا ہے؟ وہ سارا دن شریعت کی حدود بتاتے تھے، یعنی فتویٰ لکھتے تھے، وہ خط کھینچتے تھے، یہ جائز ہے، یہ ناجائز ہے، یہ مباح ہے، یہ حرام ہے، یہ مکروہ ہے، اور مکروہ کس درجے میں ہے۔ وہ سارا دن حدود کھینچتے تھے۔ لیکن جیسے میں نے کہا نا مفتی صاحب استاد ہیں، پھر بھی جب خطاب کے لیے اٹھتے ہیں تو کمال خطابت کرتے ہیں۔ وہ بنیادی طور پر فتویٰ لکھتے تھے، ان کی شہرت ایک مفتی کی ہے، لیکن کمال پتہ کیا ہے کہ اندر کچھ ولولہ بھی تو ہوتا ہے نا، کبھی کبھی اندر کچھ تڑپ بھی تو پیدا ہوتی ہے۔ ایسا تو نہیں ہے نا کہ مفتی کا کوئی محبوب نہیں ہوتا، ایسا تو نہیں ہے نا کہ صرف نحو کے مسئلے بتانے والا کسی سے پیار نہیں کرتا،
ओ भाई ऐसा तो नहीं है ना कि जो बैठ के इबारत हल करता है वो दिल के मसलों को नहीं जानता। उसके भी दिल के मसले होते हैं, उसका भी कोई महबूब होता है, उसका भी कोई अपना होता है। आला हजरत फाजले बरेलवी भी बोल पड़े, मेरी तरफ देख रहे हैं आप? आला हजरत फाजले बरेलवी भी बोल पड़े। कहा था ना हजरत सिद्दीक अकबर ने कि या रसूल अल्लाह आपको सजदा करने को, मेरी तरफ देखो यार, भाई इधर देखना, मोबाइल वाले भाई इधर देखो। हजरत सिद्दीक अकबर ने अर्ज किया था ना, हुजूर सजदा करने को जी चाहता है। फरमाया नहीं, सजदा सिवाय अल्लाह के किसी के लिए जायज नहीं। तो मैंने कहा ना कि सबका कोई ना कोई महबूब होता है। कुछ बेबाक होते हैं, बोल पड़ते हैं, कुछ ये कि बोल नहीं सकते, आंसू बन के बाद छलक पड़ती है। बस एक दिन बोल पड़े, फिर बरेली के इमाम भी कहने लगे ठीक है, फतवे देते हैं, हुदूद खींचते हैं, पर दिल की दुनिया का क्या करें। दिल सुए रोजा झुका फिर तुझको क्या, सर सुए रोजा झुका फिर तुझको क्या, मेरा दिल था साजद नजदिया फिर तुझको क्या। मैं क्या करूं, मजबूर हो गया हूं। सर सुए रोजा झुका फिर तुझको क्या, दिल था साजिद नजदिया फिर तुझको क्या। तेरी दोजख से तो कुछ छीना नहीं, खुल्द में पहुंचा रजा फिर तुझको क्या। जा फिर हो गया है प्यार, जा फिर किए हैं हमने दिल के सजदे, जा फिर लग गया हमारा उसके साथ ताल्लुक। तशरीफ रखे, बैठे रहे, बैठ जाए, बैठ जाए, बैठ जाए, बैठ जाए, बैठ जाए। तेरी दोजख से तो कुछ छीना नहीं, खुल्द में पहुंचा रजा फिर तुझको। भाई बैठ जाएं, आप पैसे लेके बैठ जाएं, आप समझ नहीं रहे बात को, सब बैठ जाएं। आप बड़ा इतना खूबसूरत माहौल है, तशरीफ फिर देखिए जरा। मैंने कहा कि लोग शिकवा करते हैं कि जनाब हद हो गई, ये मौलवी है, ये किसी के मुरीद ही नहीं होते। तो आला हजरत तो गौस पाक के बारे में फरमाते हैं, तुझ से दर दर से सग। ना इसे शेर ना समझना, ये वो शख्स नहीं है कि जो जिसने शेर कहना था, दीवान बनाना था तो बोल गया ना। इसको जरूरत नहीं है दीवान बनाने की, इसे हाजत नहीं है। ये मुशायरों में जाके दाद इमदाद मांगने वाला, ये दिल के हाथों मजबूर हो गया है। ये सचमुच का प्यार करता है गौसे पाक से। उम्र भर कहते हैं मैंने कदम नहीं किए बगदाद की तरफ। इनको सचमुच का वालेहाना प्यार है अपने शेख से, और ये दर्द से कहते हैं, ये तड़प के कहते हैं, ये दिल की अंदर की गहराई से कहते हैं। छोटा मोटा आदमी भी मुबालगा राई नहीं करता, रुकता है, कहता है लोग क्या कहेंगे, कहीं दुनिया में बदनाम ना हो जाऊं। लेकिन इतना सच्चा प्यार, खुद इतने बड़े होकर इतनी खुली बात कहने लगे, वो कोई और होंगे जिनके बारे में तुम्हारा ख्याल हो कि पढ़ लिख के मुरीद नहीं होते। हम निरे मुरीद नहीं हुए, हमारा हाल देखो, हमारा हाल मोहब्बत ने कर क्या दिया है। हम तो हाल से बेहाल होके कहते हैं तुझ से दर दर से सग, और फिर उस सग से है मुझको निस्बत। मेरी गर्दन में भी है दूर का डोरा तेरा। ओ यारो ये गुलामी का रंग, ये अंदाज। मैं चूंकि किसान का बेटा हूं तो थोड़े थोड़े पैसे जोड़ के पहली दफा उम्रा करने गया था। तो वो जाती दफा जो मेरी अम्मा ने कहा था ना कि बेटा वक्त ना जाया करना, गरीबों को कभी कभी मौके मिलते हैं। तो मेरी जब पहली नजर पड़ी थी ना, तो वो जिनकी तो गए होते हैं मिलाद में और रमजान की टिकटें बुक होती हैं, तो उनका तो चलो हाल कुछ और होता है। लेकिन जिसको पता होता है ना कि पता नहीं आऊंगा कि नहीं आऊंगा, पता नहीं मौका मिलेगा कि नहीं मिलेगा, और पता नहीं किस दर्द और किस शौक से और किस वालेहानापन से वो गरीब पहुंचते हैं। तो मैं तो जब पहली बार गया था और मैंने जब गुंबद खजरा शरीफ को पहली नजर से झिझकते झिझकते देखा था, तो मेरी तो अंदर की तस्कीन सिर्फ फाजले बरेलवी ने बुझाई थी। मेरा तो वो जो अंदर वलवला था, वो मैंने आला हजरत का लहजा मुस्तार लेके अपने अंदर ठंडक पैदा की थी
कहने लगे पेशे नजर है वो नौबहार। ये आदमी झूठ नहीं बोलता, वल्लाह ये हमेशा सच कहता है। ये हमेशा सच कहता है, ये सच कहने लगे लोगों, ये सिर्फ अबू बकर सिद्दीक का ही दिल बेकरार नहीं, ये सिर्फ मौला अली का ही दिल बेकरार नहीं, ये सिर्फ मेराज से लौटने वाले दूल्हा को देखकर सैयदना बिलाल का ही दिल बेकरार नहीं, ये सिर्फ हजरत सलमान फारसी जिन्होंने सदियों बाद रुख देखा था, सिर्फ उन्हीं का दिल बेकरार नहीं, ये 14 सदियों के फासले पे जब हमने देखा है ना, जब मिस्कीनों ने देखा है, गरीबों ने देखा है, तो उनका दिल भी करता है कि पेशे नजर है वो नौबहार। वल्लाह सजदे को, लेकिन अब बोले, कहने लगे रोकिए सर को रोकिए, अरे रोकिए सर को, अरे रोकिए सर को रोकिए, यही तो इम्तिहान है। और सारी जिंदगी इंसान पैसे खर्च करता है, लेकिन कभी 10 रुपए उस्ताद से मिल जाए ना, काश आप उस्ताद वाले सारे होते तो आपको पता होता मैंने क्या कहा है, तो पता होता। सारी जिंदगी माल आता है इंसान को, लेकिन शेख से जो 100 रुपए का नोट कभी मिला होता है ना, उसका रंग कुछ और होता है। सारी जिंदगी इंसान ने खाने हैं, हमने भी जिंदगी में महंगे महंगे होटल देखे, पर वो जो अम्मा चपातियां पकाती थी ना, और पुछीदा सीधा अम्मी जी रोटी पक गई है, तो फरमान सन तू पीढ़ी लैके मेरे कोल ही आ जा, तो फिर महसूस होता था कि बड़े बड़े बादशाह भी फकीर बने हुए हैं। तो वो कभी कभी वलवला होता है, कुछ शुक्र अदा हो नहीं सकते, कुछ जगहों पे इंसान शुक्रिया का हक अदा कर नहीं सकता, उसने नवाजा इतना होता है ना। तो जब उस्ताद का, शेख का, माँ बाप के साथ ये वालेहानापन है, तो जिसको सारी इज्जत ही मदीने वाले महबूब ने दी हो। फाज़िल बरेलवी कहते हैं फरिश्ते भी करते हैं ताजीम मेरी, नकीरैन करते हैं ताजीम मेरी, फिदा हो के उन पर ये इज्जत मिली है। किसी शायर ने सादा तर्जुमा किया था कि मेरी बात बन गई है तेरी बात करते करते। मेरे कॉलेज के एक दोस्त ने एक दफा कहा, यार नौकरी से बड़े थके हुए हैं, कुछ दिन चले ना ठंडे इलाके में सैर सपाटा करने के लिए। तो मैंने कहा तू थका होगा, हमारी तो नौकरी बड़ी मजेदार है, मैं अपनी हयाती तो कुर्बान थी वहां, मोहम्मद मोहम्मद पकींदे गुजर गई। जब सारा कुछ मिला दरवाजा महबूब से है ना, तो फिर आला हजरत फाज़िल बरेलवी कहते हैं जब हम मदीने गए ना, फिर समझ नहीं आ रही थी क्या करें, समझ नहीं आ रही थी। कोई कहता है नंगे पांव चले, कोई कहता है नजर झुका के चले, कोई कहता है ज़ाहिरे कुए जिना आहिस्ता चल, चल देख आया है कहाँ आहिस्ता चल। फाज़िल बरेलवी कहते हैं सबका अपना अपना वलवला था, तो हमें चूंकि मिला ही सारा कुछ हुजूर से है, तो हमारे दिल से हुक उठी, नंगे पांव चलने से भी ज़ौक नहीं पूरा हुआ। कहने लगे हरम की ज़मीं और कदम रख के चलना। मैं फिर कसम उठा के कहता हूं ये बंदा सच कहता है, ये दिल से कहता है, ये ईमान से कहता है, ये बैठता बरेली में है, पर पहले दुरूद व सलाम पढ़ते हैं तो फिर नात कहते हैं। ये कहीं से भीख लेके खैरात लेके कलाम कहता है। दाग देलवी ने भी कहा था कि मौलवी इतना अच्छा कलाम नहीं कह सकता, इसके पीछे कोई बात है। उसने भी कहा था, हम उसके जुमले से पूरा इत्तेफाक करें न करें, कह गया था वो भी। लेकिन फाज़िल बरेलवी कहते हैं सब ने आदाब लिखे हैं पर समझ नहीं आ रही, हरम की ज़मीं और कदम रख के चलना। अरे सर का मौका है, मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं, मेरा दौर बड़ा परेशानियों का दौर है। लोग हमें दीनी तारुफ वाला समझ के दुआ कराने की निस्बत से दुख बताते हैं तो कलेजा फटता है। बड़ी बड़ी तकलीफ और आजमाइश में है लोग,
اور کوئی نیند کی دوائی کھا کے سوتا ہے, کوئی نفسیات کے ڈاکٹر سے سیشن لیتا ہے, کوئی کہیں جاتا ہے, کوئی کہیں جاتا ہے. فاضل بریلوی نے حال بتایا ہے. یہ شعر نہیں ہے. اعلیٰ حضرت بریلوی کے ایک ایک شعر کو کھولا جائے تو کئی کئی صفحے بنے. یہ سارا سلام رضا اس کی شرح کر دی جائے تو سیرت پر مضبوط کام ہو جائے, فضائل شمائل خصائل اکٹھے ہو جائیں, ایک جگہ یکجا کر لیے جائیں, یہ بھی ایک تحقیقی مقالہ ہو جائے. بس بات سمیٹ رہا ہوں. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں دل پریشان ہونا تو بعض اوقات کسی کو دکھ سنا کے بھی بندہ ہلکا ہوتا ہے. نہیں آپ کسی سے کہیں تو وہ محسوس کرتا ہے کہ یار یہ پتہ نہیں. ہمارے گھر میں تو کوئی بہت زیادہ بیمار ہو تو ہم کوشش کرتے ہیں جمعے میں دعا نہ کریں, کسی کو غلط فہمی نہ ہو جائے کہ نہیں کوئی ضرورت تو نہیں. یہ بڑا بچ بچ کے چلنا پڑتا ہے. چٹی چادر بڑی جلدی اس پر دھبا نظر آتا ہے, بڑا محتاط ہو کر کے وقت گزارنا پڑتا ہے بھائی. اعلیٰ حضرت بریلوی کہتے ہیں پریشان ہو, دکھی ہو, تکلیف میں ہو, لوگوں کو دکھ سناؤ گے تو شاید کوئی سمجھ نہ لے کہ یہ کسی امداد کا طلبگار ہے. فرماتے ہیں بڑے دکھی ہونا تو میرے نبی کی نعت پڑھا یا سنا کرو, حضور کی سیرت پڑھا یا سنا کرو, کریم کی بات کیا کرو. حضور کیا ملے گا؟ فرماتے ہیں ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے, وہ جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں, اور میں ان کے نثار کوئی کیسے ہی رنج میں ہو. یہ میں ان کے نثار کا ترجمہ کروں جو ہماری مائیں کیا کرتی تھی, اس کا ترجمہ ہے میں باری جاواں, میں قربان جاواں, میں صدقے باری جاواں. ان کے نثار کوئی کیسے ہی رنج میں ہو, وہ جب یاد آ گئے ہیں سب غم بھلا دیے ہیں. اور چلے اقبال نے بھی کچھ باتیں کی تھیں, لیکن بعض اوقات بعض چیزوں پر بعض لوگوں نے کلام کیا. فاضل بریلوی نے بھی ایک بات کی ہے, لیکن لہجہ دیکھیں کیسا انوکھا ہے. کہنے لگے اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا, رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں. اور یہ جو اسٹیج پہ سجے ہوئے لوگ ہیں اور میری طرح کے بہت سارے غریب گھروں سے اٹھے ہوئے بڑی کرسیوں پہ بٹھا دیے گئے ہیں, تو اعلیٰ حضرت بریلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں پتہ یہ کیا ہوا ہے؟ میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگ, بس میرے کریم سے گر قطرہ